वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, अब मुल्की सियासत पर बात करते हैं, जहां हमेशा की तरह आपको पता है कि सियासी कशीदगी, फिर अदालती फैसले, फिर माशी दबाव और अवामी बेचैनी एक साथ बढ़ते हुए हमें नज़र आ रहे होते हैं। अगर हम बात करें खान साहब के केसेस के हवाले से, तो आपको पता है कि 190 मिलियन पाउंड केस में खान साहब और बुशरा बीबी की मरकज़ी अपीलीय समाअत के लिए मुकर्रर होने के बाद सियासी माहौल में नई एक बहस छिड़ चुकी है। फिर दूसरी जानिब देखें तो इमरान खान की कैद को 1000 दिन भी मुकम्मल हो चुके हैं। साथ ही साथ तहरीक इंसाफ एक बार फिर एहतजाजी तहरीक की भी बात कर रही है। आम शहरी सियासी बयानियों से ज़्यादा अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी के मसाइलों से परेशान हैं कि महंगाई बढ़ गई है, बिल इतने ज़्यादा आ रहे हैं। जैसे आज ही हमने स्टोरी की, आटे के थैले की कीमतें आप देखें कि कितनी बढ़ गई हैं। फिर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें आप देखें, उसमें मुसलसल इजाफा हो रहा है। एक्सपर्ट्स ये भी बात कर रहे हैं कि आगे आने वाले दिनों में मज़ीद इजाफा भी हो सकता है, क्योंकि जो जंग के असरात हैं, अगर ये जंग अभी तो ये जंग बंदी है, सीज फायर है, लेकिन आगे ये ख़त्म भी हो जाती है मुस्तकिल, तो भी तमाम तर चीज़ों को ठीक होने में बहुत सा वक्त लग सकता है। तो ये तमाम तर मामला है जिन पर आज हम बात करेंगे। इसी पे बात करने के लिए इफ्तिखार शराई साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। सर, सबसे पहले तो अगर 190 मिलियन पाउंड केस की बात की जाए, कितनी बड़ी डेवलपमेंट आप देख रहे हैं कि अब अदालत ने कम से कम इस केस को सुनने का फैसला कर लिया है? बहुत शुक्रिया मुझे मदऊ करने के लिए। डेवलपमेंट तो ज़रूर है, लेकिन मैं इसको कुछ ज़्यादा मुतासिर कुन डेवलपमेंट नहीं कहूँगा बदकिस्मती के साथ, क्योंकि आपको याद है गुज़श्ता साल फरवरी में ये गालिबन केस का फैसला आया था, और उसके बाद इस मुल्क का आईन, इस मुल्क का कानूनी निज़ाम, अदालती निज़ाम ये कहते हैं कि किसी भी मुलज़िम को ज़मानत की दरख्वास्त दायर करने का हक़ हासिल है और उसको वक्त पे सुना जाए, और अगर वो मुस्तहिक़ है कि ज़मानत पे रिहाई हो तो हो जानी चाहिए। लेकिन आपने देखा है कि कल के दिन उस दरख्वास्त को गैर मुअस्सर करार दे दिया गया है और कहा यह गया है कि क्योंकि जो उनकी मेन दरख्वास्त है, गोया कि इस फैसले के खिलाफ जो उनकी पिटीशन है वो समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है, तो लिहाजा जो दरख्वास्त ज़मानत है उसको सुनने की अब कोई ज़रूरत नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि इस वक्त भी जो एक मुलज़िम का हक है उसको डिनाई किया जा रहा है। और हमेशा इंसाफ के बारे में ये कहा जाता है कि इंसाफ होना भी चाहिए और होता हुआ नजर भी आना चाहिए। तो मैं समझता हूँ कि इस वक्त उनके वकला ने जो 2 दिन की बहस के दौरान नुकात उठाए हैं कि एक ऐसा शख्स के जो मुल्क का साबिक वज़ीर आज़म रहा है उसको कमोबेश पिछले 6 माह से कैद तन्हाई में रखा गया है। वकला की मुश्किल से मुलाकातें होती हैं, फैमिली के लोगों से मिलने नहीं दिया जा रहा, कुछ सहूलतें जो है वो उनसे वापस ले ली गई हैं। तो मेरा ख्याल में अब होना तो ये चाहिए कि अगर 1 साल के बाद उनकी मरकजी दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर हो गई है तो उसकी रोजाना की बुनियाद पे समाअत होनी चाहिए, क्योंकि पहले बहुत ताखीर हो चुकी है। वजह ये कि आप फिर एक हफ्ते की 2 हफ्ते की उसमें अगली समाअत की तारीख दे दें। तो मुझे लगता है कि अगर आप एक मुलजिम को वाकई इंसाफ फराहम करना चाहते हैं और बरवक्त करना चाहते हैं तो फिर असूलन इस्लामाबाद हाई कोर्ट को इस केस को रोजाना की बुनियाद पे सुनना चाहिए, और जाहिर सी बात है फिर एक टाइम फ्रेम भी मुकर्रर हो जिसके अंदर इस केस को निपटा देना चाहिए। लेकिन अभी तक हमें उसके कोई इम्कानात तो नजर नहीं आ रहे। बिल्कुल शराजी साहब, हम देख रहे हैं कि हर केस को ही ऐसे डिले किया जाता है, फिर कुछ अरसे के लिए इस पर बात नहीं होती। अच्छा सर, जिस तरह मैंने इब्तिदा में जिक्र किया था कि अब खान साहब को 1000 दिन भी मुकम्मल हो चुके हैं, फिर आप देखें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बार बार तहरीक चलाने की बात करती है। माजी में भी उन्होंने बहुत सारी तहरीकें चलाई, लेकिन उसका कोई नतीजा हमें सामने नहीं आ सका, नज़र नहीं आया। और फिर खान साहब के केसेस भी उसी तरह से पेंडिंग है, उन पर बात नहीं होती। आपको क्या लगता है कि अब जो तहरीक की बात कर रहे हैं ये इसमें से कुछ नतीजा निकल सकता है या फिर ये मौसर साबित हो सकती है? देखिए, मेरे ख्याल में इससे पहले इस मुल्क के अंदर जितनी भी तहरीक चली हैं उन्हें उठा के देखें तो वो तहरीक गोया के अवामी गोया के मुतालबे पे कम और किसी के इशारे पे ज्यादा गोया के चली हैं। और कहीं ना कहीं अगर सियासतदानों ने खुद सेल्फ इनिशिएटिव के तहत कोई तहरीक चलाई है तो वो ना तो आगे बढ़ पाई है और ना उससे को वो नताइज हासिल किए जा सके हैं कि जो उनकी मंशा और मर्जी थी। तो मेरा ख्याल में इस वक्त आपको भी मालूम है, हमें मालूम है कि जब कोई एक छोटा सा जलसा किसी शहर में अनाउंस होता है तो पूरे सूबे के अंदर दफा 144 का निफाज कर दिया जाता है। तो इस माहौल में मेरा ख्याल में हम ये जरूर गिला करते हैं कि तहरीक इंसाफ या पोजीशन के अंदर वो इत्तेफाक नहीं है। वो जरूर कहते हैं कि शायद कॉन्स्टिट्यूशन कंप्रोमाइज कर गया है, वो जरूर तनकीद करते हैं 27वीं तरमीम पे, 18वीं तरमीम पे। उनका ख्याल ये है कि अदलिया कंप्रोमाइज कर गई है।
لیکن اس ماحول میں کہ جہاں پہ وہ پارلیمان کے اندر یا پارلیمان کے باہر بھی اگر کوئی پرامن تحریک چلانا چاہیں تو اس کے لیے جو فضا سازگار وہ مجھے نظر نہیں آ رہی. لگتا یہ ہے کہ حکومتی سختیاں بہت زیادہ ہیں اور اس ملک کے سیاستدان کے جس وقت اپوزیشن بینچوں پہ بیٹھے ہیں وہ ایک پرامن تحریک پہ یقین رکھتے ہیں. تو میرا خیال ہے اگر وہ باہر نکلنے کی کوشش کرتے بھی ہیں تو جب دفعہ 144 ہو, جب لوگوں کے گھروں پہ چھاپے پڑنا شروع ہو جائیں, جب پرانے کیسز کے اندر ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے جائیں, تو میرا خیال میں پھر سیاستدان بیچارے کیا کریں, وہ تو کوشش ہی کر سکتے ہیں. تو وہ جو بات کی جا رہی ہے ایک تو یہ ہے کہ تحریک انصاف کے اندر خود جھڑے بندی موجود ہے, ساتھ میں مجھے لگتا ہے کہ حکومتی سختیاں بھی اتنی زیادہ ہیں کہ شاید سیاستدان چھوٹے موٹے جلسے پریس کانفرنسز تو کر پائیں, لیکن کوئی بڑی تحریک مجھے نظر نہیں آ رہی کہ جس کے اندر خود اپوزیشن کی تمام جماعتیں شریک ہوں, جس میں پاکستان کا جو سول سوسائٹی ہے بالخصوص ہم نے دیکھا ہے کہ ماضی میں وکلاء طبقہ ایسی تحریکوں کا حصہ بنتا رہا ہے. تو وہ امکانات مجھے فی الحال تو نظر نہیں آ رہے, اس کے باوجود کہ اس وقت معاشی حالات بھی کوئی زیادہ بہتر نہیں ہیں, اس وقت ملک کے اندر جو پولیٹیکل سٹیبلٹی ہے وہ بھی نظر نہیں آ رہی کوئی بہت زیادہ. لیکن میں نہیں سمجھتا کہ شاید مستقبل قریب میں کوئی مؤثر قسم کی سیاسی تحریک اس ملک کے اندر جو ہے وہ شروع ہونے جا رہی ہے. اچھا, آپ نے تو بڑا پریسائزلی کہہ دیا کہ آپ کو کوئی مؤثر تحریک نظر نہیں آ رہی, لیکن مجھے یہ بتائیے گا کہ ہم نے دیکھا تھا کہ جب وزیر اعلیٰ گنڈا پور ہوا کرتے تھے تو ہمیں کہیں نہ کہیں اسلام آباد کے قریب پاکستان تحریک انصاف کا احتجاج آتا ہوا نظر آتا تھا. کئی دفعہ وہ اسلام آباد میں بھی آئے, پھر یہاں پہ بہت زیادہ بگدڑ بھی مچی, لیکن جب سے سہیل آفریدی صاحب آئے ان سے امیدیں تو بہت زیادہ تھی, لیکن وہ جو تحریک ہے میں سمجھتا ہوں کہ وہ کہیں نہ کہیں بالکل دب کے رہ گئی ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ سہیل آفریدی کیا ڈیلیور نہیں کر پائے؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ جتنے تیزی سے انہوں نے مقبولیت حاصل کی, اور آپ کو یاد ہے کہ انہوں نے لاہور میں, اس کے بعد انہوں نے کراچی میں جا کے سندھ کے مختلف علاقوں میں خود خیر پختونخوا کے اندر انہوں نے بڑے جلسے کیے, اور خیال یہ تھا کہ شاید وہ اب ایک تحریک کو لیڈ کریں گے اور بڑی جینوئن قسم کی ہوگی. لیکن پرابلم ایک تو ان کو بھی جو آ رہی ہے وہ میرے خیال میں خود پارٹی کے اندر ایک بہت بڑی ڈویژن ہے, وہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے اور اسے آپ اگنور نہیں کر سکتے کہ جب پارٹی خود آپ گھر کے اندر لوگ یکجا نہ ہوں, ان کے اندر اتحاد نہ ہو, تو پھر ایک ون مین آرمی تو کچھ نہیں کر سکتی نا. اور میرے خیال میں جو ان پہ تنقید ہو رہی ہے وہ اتنی درست نہیں ہے. ایک شخص اگر نکلتا ہے وہ صوبے کا چیف ایگزیکٹو ہے, پارٹی کے باقی لوگ کہاں پہ ہیں, گویا کہ پارٹی کا صدر کہاں پہ ہے, چیئرمین کہاں ہے. بیرسٹر گوہر کو آپ نے دیکھا ہے کبھی کہ وہ کسی ایون کے ایگریسو قسم کے سٹیٹمنٹ کے ساتھ سامنے ہوں؟ سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں, وہ اپنے مسائل کو لے کے چل رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اگر آپ ایک صوبے کے چیف ایگزیکٹو سے کہیں کہ وہ سیاسی تحریک کو بھی وہی لیڈ کرے, صوبے کے اندر گڈ گورننس اور دیگر معاملات کو بھی وہی دیکھے, تو میرا خیال میں پہلے مرحلے میں تو یہ ماڈل ہی ٹھیک نہیں ہے. سیاسی تحریکیں ہمیشہ پارٹی کے صدور چلایا کرتے ہیں. تو اس وقت بیرسٹر گوہر سے مجھے تقاضا کرنا چاہیے کہ اگر آپ نے محمود خان اچکزئی صاحب کو قومی اسمبلی میں, راجہ ناصر عباس صاحب کو آپ نے سینیٹ کے اندر قائد اختلاف بنا لیا ہے, ان کے ساتھ بیٹھیں, گفتگو کریں. اور ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے کہ ایک صوبے کے اندر آپ جلسے کریں اور آپ سمجھے کہ وہ جلسے کر کے آپ حکومت وقت کو ٹف ٹائم دے سکتے ہیں یا آپ اپنے پارٹی قائد کو جیل سے باہر لا سکتے ہیں. میرے بھائی, اس کے لیے آپ کو دیگر سیاسی قائدین کے پاس بھی جانا پڑے گا. مولانا فضل الرحمان کے ساتھ آپ کے 100 اختلافات ہوں, ان کے پاس جانا چاہیے. سندھ بلوچستان کی چھوٹی بڑی جماعتیں, خود خیبر پختونخوا کے اندر بہت سارے لوگ ہیں, آفتاب شیرپاؤ ہیں, ANP ہے, باقی لوگ ہیں, ان کے ساتھ جا کے ملنا چاہیے. کیونکہ اس وقت جو صورتحال چل رہی ہے گویا کہ سیاسی آزادیوں سے متعلق, یہ ہر جماعت کا مسئلہ ہے, صرف تحریک انصاف کا نہیں ہے. پچھلے دنوں جو ایمنسٹی انٹرنیشنل کی رپورٹ آئی ہے وہ آپ نے بھی پڑھی ہے, میں نے بھی پڑھی ہے, گویا کہ اس کو تو لے کے بڑے سنگین سوالات اٹھائے گئے ہیں, اور یہ سارے سوالات تمام سیاسی جماعتوں کے لیے پریشان کن ہیں, وہ صرف تحریک انصاف کے لیے نہیں ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ جہاں سہیل آفریدی پہ تنقید ہو رہی ہے وہاں پہ میں پارٹی پہ مجموعی طور پہ ایک تنقید کرنی چاہیے کہ جو ان کی
स्ट्रेटजी है उसके अंदर इतने बड़े फ्लॉज हैं कि एक मौसर तहरीक चलाने में वो पार्टी कामयाब नहीं हो पा रही। बिल्कुल शराजी साहब, आप सही कह रहे हैं। अब जो पार्टी की डिवीज़न है, इसी हवाले से हम देख रहे हैं कि खान साहब के केसेस को भी इतना पेंडिंग किया जाता है, कोई ख़ास तौर पर उनके केसेस को लड़ने वाला नहीं है। कुछ वोटर सपोर्टर भी इस हवाले से बहुत ज़्यादा मैनिपुलेट होते हैं, उनको भी समझ नहीं आती। थैंक यू सो मच। इफ्तिखार शराजी साहब हमारे साथ मौजूद थे और इन डिटेल हम डिस्कशन कर रहे थे। एक न्यूज़ ब्रेक, वापस आएंगे, हमारे साथ रहिएगा।